बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी व अहलल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। दरूद हिजरी एक ऐसा दरूद है कि जो हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम से मंसूब है। आपने मुतअद्दिद अहले इल्म से सुना होगा कि दरूद हिजरी एक ऐसा दरूद है कि जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बेहद मकबूल दरूद है। इस दरूद पाक को बरसगीर के सूफिया ने खसूसी तौर पे पढ़ा और वो बुलंद मुकाम और मर्तबे हासिल किए कि आज दुनिया उनको याद करती है। कुश्ताए इश्क रसालत कलंदर लाहौरी हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह से किसी ने पूछा कि आप हकीमुल उम्मत कैसे बने, तो हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह का क्या खूबसूरत जवाब था। आपने फरमाया ये बहुत आसान फार्मूला है, ये बहुत आसान तरीका है। मैंने 1 करोड़ मरतबा आका करीम नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में दरूद हिजरी का नजराना पेश किया और मैं हकीमुल उम्मत बन गया। ये एक ऐसा पैगाम था, ये एक ऐसा अमल था जो हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तरफ से हमें मिला कि जो भी चाहे तो वो कायनात में मकबूल हो, जो भी चाहे वो आका की बारगाह में मकबूल हो, जो भी चाहे कि वो बारगाह खुदाबंदी में मकबूल हो, तो वो क्या करे, वो दरूद हिजरी पढ़े, दरूद हिजरी की कसरत करे, दरूद हिजरी को कसरत से अपना वजीफ़ा बनाए और वो भी वो मकाम वो मर्तबा हासिल कर ले कि जो हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने हासिल किया। वो मकाम वो मर्तबा हासिल कर ले कि जो अकाबर औलिया ने हासिल किया, जो अकाबर सूफिया ने हासिल किया, और वो मकाम और मर्तबा कि जो सलहा ने हासिल किया, और वो दरगाहें जो आज भी मंबाई रुश्द व हदायत का सरचश्मा बनी हुई हैं। उन्होंने क्या अमल किया, उन्होंने क्या वजीफ़ा पढ़ा, वो दरूद हिजरी का वजीफ़ा था, वो दरूद हिजरी का अमल था कि जो उन्होंने अदा किया। हज़रत शमसुद्दीन सियालवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक ऐसी शख्सियत गुजरे हैं कि पूरी दुनिया में कौन है कि जो आपको नहीं जानता। आपका विरद जो था वो दरूद हिजरी ही था। आप अपने मुरीदैन मुहिब्बैन को जो विरद वजीफ़े अता करते वो दरूद हिजरी ही थे। इसी तरह हज़रत सैयद इस्माइल बुखारी करमा वाली सरकार, आपका जो हुसूसी वजीफ़ा था वो दरूद हिजरी ही था। हज़रत मुजद्दिद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपकी शख्सियत से कौन है जो वाकिफ़ नहीं। आपने उस वक्त के फ़िरऔन अकबर से जो टक्कर ली और जो फ़तह कामरानी हासिल की, और हज़रत मुजद्दिद अल-अफ़सानी ने इस्लाम का जो झंडा था उसको सरबलंद किया। आपका जो विरद था वो दरूद हिजरी ही था। इसी तरह अगर आप बुजुर्गान चूरा शरीफ को ले, चूरा शरीफ एक ऐसी दरगाह है कि जिस दरगाह ने सिलसिला नक्शबंदिया को पूरे बर्र सगीर में फैला दिया। हमें जहाँ कहीं भी जो सिलसिला नक्शबंदी के जो बुजुर्गान नज़र आते हैं, जो दरगाहें नज़र आती हैं, ये चूरा शरीफ का ही फैज़ान है। और इसी तरह जो सिलसिला कादरी के अकाबरीन हैं, जो बुजुर्गान दीन हैं, उनका भी जो वजीफ़ा है वो दरूद हिजरी ही है। तो नाज़रीन, दरूद हिजरी हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम से मंसूब है। हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम वो शख्सियत हैं कि जिनको अंबिया की बारगाह में हजूरी का भी शरफ़ हासिल है, और हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम वो शख्सियत हैं कि जिनसे बहुत ज़्यादा जो सूफिया हैं उनको फैज़ भी हासिल है। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हज़रत हिजर अलैहिस्सलाम ख़ुसूसी तौर पे शिरकत भी करते, और आपसे ही ये रवायत है कि मैं हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में बैठा हुआ था और आप दरूद हिजरी पढ़ रहे थे। हज़रत
حضر علیہ السلام کو جو خصوصی وظیفہ تھا وہ درود ہجری ہی تھا۔ بعض صوفیاء درود ہجری کو اسم اعظم کا درجہ دیتے ہیں۔ درود ہجری ایک ایسا وظیفہ ہے، ایک ایسا عمل ہے کہ جس کے پڑھنے سے انسان کو روحانی ترقی حاصل ہوتی ہے۔ درود ہجری ایک ایسا عمل، ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جس کے پڑھنے سے آقا دو جہان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حضوری کا شرف حاصل ہوتا ہے۔ درود ہجری ایک ایسا عمل، ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جس کے پڑھنے سے بزرگان دین کی زیارتیں ہوتی ہیں۔ یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جس کے پڑھنے سے انبیاء علیہم السلام کی زیارت کا شرف حاصل ہوتا ہے۔ یہ ایک ایسا ورد اور ایسا ایک وظیفہ ہے کہ جو انسان کو تمام دنیاوی مشکلات سے نکال کر اس کو خوشحالی کی طرف لے کے آتا ہے۔ درود ہجری ایک ایسا عمل، ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جس کے پڑھنے سے آقا دو جہان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصی شفقت اور آپ کی صحبت نصیب ہوتی ہے۔ درود ہجری ایک ایسا درود ہے کہ جس کے پڑھنے سے اہل بیت سے محبت بڑھتی ہے، اہل بیت کا جو قرب ہے وہ نصیب ہوتا ہے۔ اور خصوصاً درود ہجری ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جو فنا سے بقا اور بقا سے لقاء کی جو منزل ہے اس تک لے کے جاتا ہے۔ درود ہجری پڑھنے سے انسان کی جو روحانی ترقی ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے، انسان نور علی نور بن جاتا ہے۔ اور یہ ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جس کو پڑھنے سے مقرب فرشتے جو ہیں اس بندے سے محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ناظرین، اگر کوئی روحانیت کا مشتاق ہے، اگر کوئی روحانیت کا طالب علم ہے، مگر وہ منزلیں، وہ مرتبے، وہ مقام تک نہیں پہنچ رہا، یا کسی ولی اللہ کی صحبت نہیں اختیار کر سکا، کسی سے ڈائریکٹ فیض حاصل نہیں کر سکا، تو درود ہجری ایک ایسا عمل، ایک ایسا وظیفہ ہے کہ جو اس کے لیے ایک مشعل راہ ہوگا، اس کے لیے ہدایت کا ذریعہ بن جائے گا، اس کو اولیاء اعظام کی زیارت نصیب ہوگی۔ اس کے لیے خواجہ شمس الدین سیالوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جو وقت مقرر کیا ہے وہ نماز فجر سے پہلے ہے۔ نماز فجر سے پہلے آپ 2 رکعت نفل ادا کریں اور اس کے بعد جو ہے وہ درود ہجری کو 1000 کی تعداد میں روزانہ پڑھیں۔ اسی طرح جو سلسلہ قادری کے بزرگ ہیں وہ نماز مغرب کے بعد اس کی تلقین کرتے ہیں کہ نماز مغرب کے بعد آپ بیٹھ کر اس کو 1000 کی تعداد جو ہے نا وہ اس کی پوری کریں۔ تو ناظرین، اس درود پاک کو جتنا پڑھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کے علم و عمل میں اتنی ہی برکت عطا کرے گا۔ تو ناظرین، اس درود پاک کو آپ کوئی بھی ٹائم مقرر کر لیں، تعداد مقرر کر لیں، اور بالکل پاک صاف ہو، جگہ پاک صاف ہو، اور بالکل پرسکون انداز میں آپ دست بستہ جو ہے نا وہ بیٹھ کے اس درود پاک کو پڑھنا شروع کریں۔ آپ کی جو آنکھیں بند ہوں اور تصور میں گنبد خضرا ہو، گنبد خضرا کی جو ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں ہے اس کے نیچے آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ درود و سلام کا نذرانہ آقا کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں، اور یوں محسوس ہو رہا ہے کہ گنبد خضرا سے جو سفید روشنی ہے وہ آپ کی آنکھوں کے ذریعے آپ کے جو جسم میں اتر رہی ہے، وہ نظارے حاصل کریں، بالکل پرسکون انداز میں یہ نذرانہ پیش کریں۔ اس طرح سے آپ درود و سلام جو ہے نا وہ آقا کی بارگاہ میں پیش کریں۔ انشاءاللہ بفضل تعالیٰ یہ پہلے دن ہی آپ کو یہ محسوس ہونا شروع ہو جائے گا کہ میں نے جو درود پڑھا ہے، آج کا میں نے جو عمل کیا ہے، اس کی وجہ سے جو روحانی تسکین حاصل ہوگی، آقا آپ سے محبت کریں گے، اہل بیت کی محبت آپ کو عطا ہوگی۔ تو اس طرح سے کرنے سے انشاءاللہ بفضل تعالیٰ آپ کو روحانی سکون حاصل ہوگا۔ تو اس کو ناظرین پڑھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنا خصوصی فضل و کرم عطا فرمائے، آقا کریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آپ کو مقام و مرتبہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔